चावल के ऊपर पानी पी लेने से हमल नहीं ठहरता। गंदम का हलवा खाने से दिमाग का कैंसर नहीं होता। आटे में लीमू डालने से आटा कभी खराब नहीं होता। गर्म दूध पीने से हड्डियां कभी कमजोर नहीं होती। बत्तख के अंडे खाने से नजर कभी कमजोर नहीं होगी। गीला कपड़ा सर पर रखने से दिमाग की रगें कमजोर होती हैं। तवे पर थोड़ा नमक लगा लिया करो, रोटी कभी फटेगी नहीं। काला नमक खाने से दिल का दौरा नहीं पड़ता। नीम गर्म पानी पीने से दिल के वाल कभी बंद नहीं होंगे। छोटी इलायची खाने से रीढ़ की हड्डी कमजोर नहीं होगी। ज्यादा मिर्च मसाले वाली चीजें खाने से कब्ज हो जाती है। अमरूद हमेशा कच्चा खाया करो, ज्यादा फायदा देगा। शाम के बाद केला खाने से सीने में बलगम पैदा हो जाता है। कीकर की लकड़ी चबाने से सांस की बीमारी खत्म हो जाती है। नीम के पत्ते चबाने से दमा के मर्ज में आराम मिलता है। तुलसी के पत्ते चबाने से मुंह की बदबू खत्म हो जाती है। कच्चे फल खाने से माहवारी के दर्द में कमी आती है। कच्ची सब्जियां खाने से बदन की खूबसूरती बढ़ती है। अखरोट खाने से रंग हमेशा गोरा रहता है। अगर आपकी जोड़ों और पट्टों में दर्द रहता है तो बाकसरत या अल्लाहू या कादिरू का विर्द कीजिए, अफाका होगा। रात को रोजाना आंखों में सुरमा डालकर सोने से आंखें कभी खराब नहीं होती। खड़े होकर हम बिस्तरी करने से आपको फालिज का खतरा हो सकता है। अगर जिंदगी बढ़ाना चाहते हो तो रोटी में नमक का इस्तेमाल कम किया करें, यानी आटा गूंथते वक्त नमक कम इस्तेमाल किया करें। इंजीर खाने से दिमागी कमजोरी दूर हो जाती है। केले के छिलके मुंह पर मसलने से चेहरे पर कभी क्रीम लगाने की जरूरत महसूस नहीं होती। शर्मगाह के बाल साफ किए बगैर हम बिस्तरी करने से बांझपन की बीमारी हो सकती है। हामला होने के लिए जमा के बाद दाएं जानिब लेटे। नाफ में लींबू का रस का एक कतरा और एक कतरा सरसों के तेल का डालकर सोने से 70 साल तक पेट बाहर नहीं आएगा। ऐसे अफराद जिनमें खून की कमी हो बैंगन का सालन ज्यादा खाया करें। जामुन का रस पीने से सर का दर्द खत्म हो जाता है। शहतूत खाने से दिमागी कमजोरी दूर होती है। बालों में नमकीन पानी लगाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। रोजा रखने से दिमाग तेजी से काम करता है। रोजा रखने से जिगर को 4 से 6 घंटे तक आराम मिल जाता है, जो रोजा रखने के बगैर नामुमकिन है। रोजा रखने से पट्टों पर बोझ कम हो जाता है। रोजा रखने से बदन की फालतू चर्बी बनना रुक जाती है। रोजा रखने से ब्लड प्रेशर मतवाजन रहता है। बादाम को पीसकर गाजर के साथ खाने से जहन तेज हो जाता है। चने के साथ बाजरे की रोटी खाने से दिमागी कमजोरी दूर हो जाती है। निहार मुंह आड़ू खाने से हावजा मजबूत होता है। शकरकंदी में जैतून के चंद कतरे डालकर खाने से दिमाग की नसें खुल जाती हैं, जिससे दिमाग तेजी से काम करने लगता है। सूरजमुखी के तेल से माथे की मालिश करने से जहन इतना तेज होगा कि कोई भी बात कभी भूलेगी नहीं। भुने हुए चने खाकर ऊपर से अनार का रस पी लेने से जहानत में इजाफा होता है। शीशम के दरख्त को देखने से यादाश्त तेज हो जाती है। छींक को रोकने से दिमाग कमजोर हो जाता है। शहद, लीमू का रस और जैतून का तेल सुबह के वक्त मिक्स करके पीने से गुर्दे की पथरी खारिज होना शुरू हो जाती है। नाश्ते में गंदम का दलिया खाने से शुगर का मर्ज खत्म हो जाता है। अगर मसाने की कमजोरी का मसला हो तो छोटी इलायची पानी में उबाल कर पीने से मसाने की कमजोरी दूर हो जाती है। अगर कान में कोई कीड़ा चला जाए तो सरसों के तेल से कान को भर ले, थोड़ी देर में कीड़ा ऊपर आ जाएगा। केले और खजूर को मक्खन में पीसकर खाने से बलगम वाली खांसी खत्म हो जाती है। अगर मुंह पक जाए तो खीरे की झाग मुंह पर लगाने से मुंह ठीक हो जाता है। मूली के पत्ते चबाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। खाना खाने से पहले पानी पीने से बदन को ताकत मिलती है। गोश्त खाने से पहले नमक चख लेने से गोश्त जल्दी हजम हो जाता है। खाली पेट नहाने से मर्दाना ताकत में इजाफा होता है। सोते वक्त उल्टा सोने से दिमाग कमजोर हो जाता है। रोजादार को कमजोर करने वाली चीजें: बनस्पति घी का इस्तेमाल, सहरी के लिए ना उठना, सहरी में हद से ज्यादा खाना, दिन में हद से ज्यादा सोना, रोजे की हालत में पानी में ज्यादा देर तक रहना, ज्यादा चाय पीना, मिर्चों या मसालेदार खानों का इस्तेमाल ज्यादा करना,
میٹھے کھانوں کا استعمال زیادہ کرنا، آڑو کھانے سے گردوں کی بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 100 سال تک ہنسی نہیں آئی تھی۔ شیطان انسان کے جسم کے ناک کے حصے میں رات گزارتا ہے۔ سرما لگانے کے بعد اگر 3 مرتبہ آنکھوں کو جھپکایا جائے تو اس سے آنکھوں کی روشنی تیز ہوتی ہے۔ افطاری اور کھانا کھانے کے فوراً بعد چائے پینے سے پرہیز کریں۔ کھانے کے 1 گھنٹے بعد چائے پی سکتے ہیں۔ لفافے کو 1 گھنٹے کے لیے فریج میں رکھنے سے اس کی سیل کھل جائے گی۔ اگر آپ کچھ شامل کرنا بھول گئے ہیں تو یہ جاننے کے لیے ایک اچھی ٹپ تھی۔ اگر آپ کو تیزابیت ہو رہی ہے، بار بار گلے میں مرچوں کا ذائقہ محسوس ہو رہا ہے، تو ایسے میں خربوزے کا استعمال تیزابیت، سینے کی جلن اور قبض میں راحت پہنچاتا ہے۔ ماہ رمضان میں اکثر افراد کو تیزابیت کی شکایت رہتی ہے، تو اس ماہ مبارک میں اس کا استعمال بے حد مفید ہے۔ آدھے سر کا درد ختم کرنے کے لیے ناک کے نتھنے جس طرف درد ہو اس کی الٹی طرف کے نتھنے میں 1 قطرہ شہد ٹپکا دیں۔ اللہ کے فضل سے آدھے سر کا درد ختم ہو جائے گا۔ الائچی کے بیجوں میں تیل ہوتا ہے جو ہاضمہ، معدے کے مسائل اور قبض دور کرتا ہے اور یہ الرجی میں مفید ہے۔ اس کے بیج کو پیس کر آدھا چمچ سحری میں اور افطاری میں استعمال کرنے سے ذہنی دباؤ کم ہو جاتا ہے۔ نیم گرم پانی پینے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ نیم کا رس زخم پر ڈالنے سے زخم جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ حکیم لقمان نے فرمایا، پیٹ لٹک جائے تو نہاتے وقت ناف میں تلوں کے تیل کی قطرے ڈال دو، 3 دن میں پیٹ اندر چلا جائے گا۔ سحری کے وقت دہی کا استعمال معدے کی گرمی کو دور کرتا ہے۔ دہی کا استعمال جسم میں تلی ہوئی اشیاء کے منفی اثرات کو ختم کرتا ہے۔ دہی کھانے سے معدے میں تیزابیت نہیں ہوتی، وزن میں بھی کمی آتی ہے۔ ورزش اور یوگا کرنے سے پہلے 1 مالٹا ضرور کھائیں۔ اسے کھانے سے ورزش کرتے ہوئے تھکاوٹ کی وجہ سے آپ کے مسلز میں درد نہیں ہوگا۔ بینگن بھوک لگاتا ہے۔ اگر آپ کے سلور کے برتنوں پر کسی وجہ سے زنگ وغیرہ لگ رہا ہے تو پھر کیلے کے چھلکوں کو ان برتنوں کے زنگ زدہ حصوں پر خوب اچھی طرح رگڑیں۔ آپ دیکھیں گے کہ چند ہی منٹوں میں برتن کی چمک دمک آپ کو حیران کر کے رکھ دے گی۔ آلو کم سے کم استعمال کرنا چاہیے کیونکہ یہ بادی ہوتا ہے۔ روزے کی حالت میں انجیکشن لگوانا جائز ہے، خواہ رگ میں لگوایا جائے یا گوشت میں۔ اگر آپ کا منہ خشک ہو جائے تو منہ سے بدبو آتی ہے۔ آپ کو چاہیے کہ رات کے وقت خاص طور پر سحری کے ٹائم پانی کا زیادہ استعمال کریں۔ سحری کے وقت دہی کا استعمال معدے کی گرمی کو دور کرتا ہے اور منہ سے نکلنے والے چھالوں، آنتوں اور جسمانی کمزوری اور خون کی کمی کو دور کرتا ہے۔ گھر میں سفید رنگ کا پینٹ کروانے سے گھر میں مچھر کبھی داخل نہیں ہوتے۔ جس گھر میں بطخ بچے دیتی ہے اس گھر میں کبھی چوہے نہیں آتے۔ دبلے پتلے افراد اگر روزانہ کیلا کھانا شروع کر دیں تو ان کا وزن بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ اسٹرابیری کا جوس بنا کر پینے سے کینسر جیسے موذی مرض سے بچا جا سکتا ہے۔ ٹوٹی ہوئی کنگھی استعمال کرنے سے بال مزید گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کی بازو کی کوہنیاں کالی ہوں تو مالٹے کا چھلکا رگڑیں، اس سے آپ کی کوہنیاں بالکل سفید ہو جائیں گی۔ صبح کے وقت ناشتہ نہ کرنے سے جسمانی اور ذہنی کمزوری ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ سونف کھانے سے ٹیڑھے دانت سیدھے ہو سکتے ہیں۔ اگر پیشاب والی نالی میں انفیکشن ہو گیا ہو تو فالسے کا جوس پیئیں۔ کیلے پر شہد لگا کر کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ اگر زکام کا وقت پر علاج نہ کیا جائے تو بھولنے کی بیماری ہو سکتی ہے اور بال عمر سے پہلے سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ رات کو سوتے وقت اپنی آئی بروز پر سرسوں کا تیل لگائیں، اس سے آپ کی نظر کبھی بھی کمزور نہیں ہوگی۔